अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू नहमदु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। इस्लामिक वर्ड विद इकरा चैनल की तरफ से खुश आमदीद। अल्हम्दुलिल्लाह। आज हम शुरू करने वाले हैं सूरतुल लैल। इस सूरत में एक रुकू और इसमें 21 आयतें हैं, जिसको आपने मेरे साथ समझकर लफ्ज़ ब लफ्ज़ मिलाकर मेरी आवाज़ के साथ आवाज़ मिलाकर खूब अच्छे से समझकर पढ़ने की कोशिश करनी है। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। वल्लैलि वल्लैलि इज़ा यग़शा वल्लैलि इज़ा यग़शा वन्नहारि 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 इज़ा तजल्ला वन्नहारि इज़ा तजल्ला वमा खलक़ الذكر والأنثى وما خلق الذكر والأنثى إن سعيكم لشتى إن سعيكم لشتى فأما من أعطى واتقى فأما من أعطى واتقى وصدق بالحسنى فسنيسره لليسرى وأما من بخل واستغنى وأما من بخل واستغنى وكذب بالحسنى فسنيسره للعسرى وما يغني عنه ماله إذا تردى وما يغني عنه ماله إذا تردى إن علينا للهدى وإن لنا للآخرة والأولى فأنذرتكم نارا تلظى لا يصلاها
لا يصلاها إلا الأشقى إلا الأشقى لا يصلاها إلا الأشقى الذي الذي كذب الذي كذب الذي كذب وتولى الذي كذب وتولى وسيجنبها الأتقى وسيجنبها الأتقى الذي يؤتي ماله يتزكى الذي يؤتي ماله يتزكى وما لأحد عنده من نعمة تجزى إلا ابتغاء وجه ربه الأعلى إلا ابتغاء وجه ربه الأعلى ولسوف يرضى إلا ابتغاء وجه ربه الأعلى ولسوف يرضى। तो आपने समझ लिया होगा कि मैंने किस तरीके से स्लो स्लो पढ़ा और अब हम इसको मुकम्मल मिला कर पढ़ेंगे। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम वल्लैलि इज़ा यग़शा वन्नहारि इज़ा तजल्ला वमा खलक़ज़-ज़करा वल-उन्सा इन्न सअयकुम लशत्ता فأما من أعطى واتقى وصدق بالحسنى فسنيسره لليسرى وأما من بخل واستغنى وكذب بالحسنى فسنيسره للعسرى وما يغني عنه ماله إذا تردى إن علينا للهدى وإن لنا للآخرة والأولى فأنذرتكم نارا تلظى لا يصلاها إلا الأشقى الذي كذب وتولى وسيجنبها الأتقى الذي يؤتي ماله يتزكى وما لأحد عنده من نعمة تجزى إلا ابتغاء وجه ربه الأعلى ولسوف يرضى सदक़ल्लाहुल अज़ीम। इसी तरीके से आप मेरी आवाज़ के साथ आवाज़ मिलाकर पढ़ते रहे तो इंशाल्लाह आपको बहुत अच्छे से याद हो जाएगा। और आप वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें और अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और बटन को प्रेस कर दें
ताकि हर आने वाली नोटिफिकेशन आपके पास बहुत आसानी से पहुंच सके। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।